बगदाद में एक नौजवान था, बड़े पैसे वाला, बहुत मालदार था, बहुत पैसा था, लेकिन उस पैसे का इस्तेमाल कहाँ करता? अय्याशी में। कभी शराब खरीदे, कभी जुए पर जाए और कभी औरतों के मजे लेता रहे। 5 चीजें मैं जिक्र करके अपनी गुफ्तगू को समेटता हूं। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, 5 चीजों को 5 चीजें आने से पहले गनीमत जानो। कौन सी? अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, शबाबक क़ब्ल हरमिका, अपनी जवानी को गनीमत जानो बुढ़ापा आने से पहले। जवानी है आज, बुढ़ापा आने से पहले उसको गनीमत जानो, अमल कर लो। दूसरी चीज मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अपनी सेहत को गनीमत जानो बीमार होने से पहले। बीमारी में फिर तुम कुछ नहीं कर पाओगे, सेहत को गनीमत जानो। और तीसरी चीज मेरे आका फरमाते हैं, अपनी मालदारी आज कुशादगी है, इसको गनीमत जानो मोहताज होने से पहले। फकीर हो जाओगे उसके बाद कुछ नहीं कर सकोगे। चौथी चीज मेरे आका फरमाते हैं, आज हो सकता है फिराग का कबल शुगल का, यानी तुम फारिगुल हाल हो। आज उन नौजवानों से कहता हूं अभी उनके ऊपर कोई जिम्मेदारियां नहीं आई, तुम्हारे मशगूल होने से पहले अपने फारिग वक्त को गनीमत जानो। इसमें बहुत कुछ कर सकते हो, बाद में फिर तंगियां आएंगी। हम महसूस करते हैं जिम्मेदारियां कैसे बढ़ती चली जाती हैं और उसके बाद वक्त कैसे खत्म हो जाता है। नौजवानों को एहसास नहीं होता उनके पास कितना वक्त बाकी है, न बीवी का न बच्चों का, किसी का नहीं है, छोटे मोटे काम है, लेकिन उसको ये इंजॉयमेंट में गुजार रहे हैं। रात भर गेम खेलते हुए, रात भर इंटरनेट सर्च करते हुए तुम अपने फारिग वक्त को बर्बाद कर रहे हो। जब तुम मशगूल हो जाओगे ये दिन याद करोगे, वो दिन अच्छे थे। गनीमत जानो। 5वीं चीज जो सबसे बड़ी है, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जवानी को बुढ़ापे से पहले, सेहतमंदी को बीमारी से पहले, मालदारी को मोहताजी से पहले, फारिगुल हाली को मशगूली से पहले, ये सब अपनी जगह पर, लेकिन जिंदगी को गनीमत जानो मौत आने से पहले। सुभान अल्लाह। नाज़रीन, बहुत ही प्यारा बयान इस वीडियो में चल रहा है। हमें चाहिए कि इस वीडियो को मुकम्मल देखें ताकि मुकम्मल जानकारी हासिल हो। पहले आप वीडियो को समाप्त फरमाइए। हो सकता है बीमारी में कुछ काम कर ले जाओगे, बुढ़ापे में कुछ काम, लेकिन मौत आने के बाद तो कुछ नहीं हो सकता। सारे अमाल मुनक़ता कर दिए जाएंगे, सब खत्म हो जाएगा। अजीज़ा ने गिरामी वक़ार, अल्लाह तबारक व तआला ने जो तुम्हारे पास वक्त अता किया है, इस वक्त का इस्तेमाल करो, यूटिलाइज करो इसको, और इसको बर्बाद ना करो। मैं उन नौजवानों को एक दर्स देना चाहूंगा जिन्होंने अपने आप को हिलाक कर दिया, अपने आप को बर्बाद किया। तुम्हें हदीस पता है, क़यामत के दिन मैदान महशर में कितनी लोग होंगे अल्लाह बेहतर जाने। आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत तक पैदा होने वाला हर एक वहां जमा होगा। और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, उस वक्त तक किसी को पांव हटाने की इजाजत नहीं होगी जब तक रहमान का ये सवाल पूरा नहीं होता। अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से 5 सवालात होंगे, उनमें पहला सवाल का जवाब जब तक नहीं देगा कोई पांव नहीं हटा सकेगा। साहबा ने पूछा, या रसूल अल्लाह क्या सवाल होगा? हुजूर फरमाते, रब ताला सबसे पहले पूछेगा, मैंने तुझे जवानी दी थी, कहां कहां खर्चा किया? ये पहला सवाल है। और इस सवाल का जवाब देने के लिए लोगों को 500 साल लग जाएंगे। कोई 300 साल, कोई 400 साल, 500 साल लग जाएंगे। जवाब देते रहो, कहां कहां खर्चा किए। आज अगर मैं खड़ा होकर के आपसे पूछूं तो घंटे लग जाएंगे। तो पूरा दिन का हिसाब बताओ, पूरा दिन क्या क्या किए। तुम्हें पूरी जिंदगी का पूछा जा रहा है। इसीलिए मेरे अजीजों, अपने आप को जिन्होंने बर्बाद किया, अपने आप को जिन्होंने तबाह किया, वो क़यामत के दिन सिर्फ और सिर्फ रुसवाई और जिल्लत के अलावा कुछ नहीं देखेंगे। आज भी वक्त है, उठो, अगर न हश्र न होगा फिर कभी, दौड़ो के जमाना चाल अपनी चल गया। अजीज़ा ने गिरामी वक़ार, मुझे ये कुछ बातें दहला देती हैं। तुमने अपने आप को तबाह किया, किसी की नहीं सुनी, किसी की नहीं सुनी। तुम नशे में अपने आप को बर्बाद करते रहे। लेकिन जानते हो, कई ऐसे हैं, मैं जनाजों पर शरीक हुआ, उनकी छोटी बच्चियां, छोटे बच्चे रोते रह गए, बाप बड़ी जवानी में चला गया। क्यों गया? अपने आप को नशा में बर्बाद करके खुद ही मर गया। लेकिन उन बच्चों से हमेशा के लिए बाप का साया खत्म। घर में बैठी हुई औरत को बेवा करके चला गया। तुझे पता है मौत तो अपने वक्त पर आती है, लेकिन खुदकुशी करने वाला ये। सुभान अल्लाह। नाज़रीन, बहुत ही प्यारा बयान इस वीडियो में चल रहा है।
ہمیں چاہیے کہ اس ویڈیو کو مکمل دیکھیں تاکہ مکمل جانکاری حاصل ہو. پہلے آپ ویڈیو کو سماعت فرمائیے. آپ کو تباہ و برباد کرنے والا جہنم میں جا رہا ہے. نوجوانوں کچھ تو سوچو. جس بچے کو اگر ہم یہ کہیں کہ بیٹا آ جا اللہ کی طرف, تو اسے یہ لگتا ہے ہمارے اپنے کرنے سے کسی کو کیا فرق پڑتا ہے, پیسہ میرا ہے, وقت میرا ہے, لائف میری ہے. نہیں, تمہیں پتہ نہیں تم سے کتنی زندگیاں جڑی ہوئی ہیں, تمہارے ماں کی, تمہارے باپ کی, تمہاری اولاد کی, تمہارے بھائی بہنوں کی, سب کی زندگیاں تمہارے ساتھ جڑی ہوئی ہیں. تمہیں درد ہوتا ہے تو پورے خاندان کو درد ہوتا ہے, سب کو تکلیف ہوتی ہے. اس لیے نوجوانوں سے میں کہوں گا, تمہارے پاس جو وقت ہے اس کو اپنے آپ کو برباد کرنے میں صرف نہ کرو. آؤ اللہ کی طرف. ایک نوجوان کی بات بتا کر کے میں ختم کرتا ہوں. اللہ کی ذات پر جب کسی کو یقین آتا ہے تو مولا جیتے جی جو اسے انعام عطا کرتا ہے. بغداد میں ایک نوجوان تھا, بڑے پیسے والا, بہت مالدار تھا, بہت پیسہ تھا, لیکن اس پیسے کا استعمال کہاں کرتا؟ عیاشی میں. کبھی شراب خریدے, کبھی جوے پر جائے, اور کبھی عورتوں کے مزے لیتا رہے. یہی اس کا روز کا کام تھا. لیکن اس کی عادت یہ تھی کہ جو کرتا تھا اپنی ڈائری میں لکھتا بھی رہتا تھا. بے حیا, جو کیا اس کو لکھ کر کے بھی رکھے, آج میں نے اتنی عیاشی کی ہے, آج یہ کیا, آج زنا کیا, آج فلاں کیا, ڈکا, سب کچھ. ایک دن بازار گیا, ایک عورت اسے پسند آئی. اس کو کہا کیا میرے گھر چلے گی, آج پیسہ دوں گا. تیار ہو گئی, اس عورت کو لے آیا. پیسے پر آج کی رات گزارنی ہے, اس کو بدکاری کرنی ہے. عورت کو گھر لے آیا, اور جیسے اس کی عادت تھی عیاشی کی, گھر کو سجایا ہوا تھا, بند کیا. اس خاتون کو اپنے کمرے میں بلایا. جیسے ہی وہ عورت آئی تو اس کا پورا بدن کانپ رہا تھا. وہ عورت پیلی پڑی ہوئی تھی. پوچھا کیا بات ہے, کس بات کا بخار ہے تجھے, تکلیف ہے؟ وہ عورت کے آنسو چھلک پڑے. کہا میں فاحشہ اور طوائف نہیں ہوں, میں بدکار نہیں ہوں, میں ایک بیوہ خاتون ہوں. میرے 3 بچے پچھلے 4-5 دن سے بھوکے ہیں. مجھے کوئی مارکیٹ میں کام بھی نہیں دیتا. میں کام کر کے بچوں کو کماؤں, کھلاؤں. آج شدت بھوک کی وجہ سے بازار میں کھڑی تھی اور تو آ گیا. میں نے سوچا. سبحان اللہ. ناظرین, بہت ہی پیارا بیان اس ویڈیو میں چل رہا ہے. ہمیں چاہیے کہ اس ویڈیو کو مکمل دیکھیں تاکہ مکمل جانکاری حاصل ہو. پہلے آپ ویڈیو کو سماعت فرمائیے. اچھا تیرے ساتھ چلی جاؤں, کچھ پیسہ مل جائے, بچوں کو تو کھلاؤں. لیکن جب تو اس کام کے لیے ابھار رہا ہے تو میں نے آج تک اپنا دامن صاف رکھا تھا. مجھے ڈر یہ آ رہا ہے کہ اللہ دیکھ رہا ہے, میرا رب دیکھ رہا ہے, میں اس کے سامنے بے ستر کیسے ہو جاؤں. اس خاتون کے جملے اس کے سینے پر ایسے لگنے لگے, ایسے لگنے لگے. اس نے کہا اللہ کی پناہ, جس کے گھر میں کھانے کو 4 دن سے کچھ نہیں, وہ اللہ سے اتنا ڈر رہی ہے, اور میرے گھر میں رزق کی فراوانی ہے اور پھر بھی میں اللہ سے نہیں ڈر رہا. یہ کیسی بات ہے. اس کا دل بدل گیا, رونے لگا کہ میں بہت بڑا نکما, بہت بڑا کمینہ, بہت بڑا گنہگار. اس خاتون سے کہا مجھے معاف کرنا, میں تیرے جسم کو چھوں گا بھی نہیں, اور تو اپنے یتیم بچوں کے لیے جتنا لے جا سکتی ہے لے جا میرے گھر سے. اس کو دیا اور رخصت کیا. گھر بند ہونے کے بعد بے چینی بڑھ گئی, بے قراری اتنی بڑی. گناہوں کی بے قراری بہت بڑی ہوتی ہے. یہ بے چینی جو داغ دھبے لگا چکی ہے, انسان کو کچو کے دیتی رہتی ہے. روتا رہا, روتا رہا. اس کے بعد اللہ سے کہتا ہے کہ اے اللہ, میں معاف کیے جانے کے قابل اگر نہیں تو آگ بھیج دے اور مجھے جلا دے, اس لیے کہ اتنے گناہ کر چکا ہوں. لیکن میرے عزیزو, وہ مولا ہمارا خالق بھی ہے اور رحمان بھی ہے, وہ ستار بھی ہے, غفار بھی ہے. روتا رہا. اس کے بعد سوچا کہ ساتھ چھوڑ کر کے نکل جاؤں, اور گیا. وہ اپنی ڈائری اٹھایا جس میں روز کے کرتوت خود لکھتا تھا. کہا آج پھاڑ کے پھینک دوں, اس کے بعد سے مجھے کچھ کرنا ہی نہیں, جینا ہی نہیں. جا کر کے اس نے وہ ڈائری اٹھایا, پنے پلٹ کر کے دیکھ رہا ہے تو کسی میں کچھ لکھا ہوا ہے ہی نہیں, سارے سفید ہیں. جو برسوں سے اپنے گناہ لکھ رہا تھا وہ سب صاف ہیں, کچھ نہیں ہے. وہ گھبرایا, ادھر ادھر تلاشا, اس کو کیا ہو گیا. غیب سے ندا آئی, جب کوئی دنیا چھوڑ کر ہمارے پاس آتا ہے, دنیا کی کتاب کو جب ہم مٹا سکتے ہیں, اس کے نام اعمال سے بھی سارے سیئات کو بدل سکتے ہیں. رب تبارک و تعالیٰ کی ذات پر جب بندہ یقین کر کے آتا ہے تو مولا اس کی پچھلی زندگیاں سب معاف کر کے اسے ایک صحیح زندگی عطا کرتا ہے. آج میں یہی دعوت دینا چاہتا ہوں, گھبراؤ
घबराओ मत, ना उम्मीद ना हो, परेशान मत हो। अगर हमसे खताएं हुई हैं, सब छोड़ करके आओ, वो रहमान के दरवाजे अभी खुले हैं। उसका तवक्कुल का दरवाजा बहुत बड़ा है। वमन यतवक्कल अलल्लाह फहुवा हस्बुह, जो अल्लाह पर भरोसा कर ले, अल्लाह उसके लिए काफी है। कुरान कहता है फइन तवल्लौ फकुल हस्बी अल्लाह, अगर लोग मुंह फेर लें, ए रसूल आप कह दें अल्लाह मेरे लिए काफी है। कुरान में अल्लाह ने सिखाया हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, निअमल मौला व निअमन नसीर। जिन लोगों ने कहा अल्लाह हमारे लिए काफी है, क्या ही बेहतरीन मददगार है, क्या ही बेहतरीन वकील है। अल्लाह फरमाता अल्लाह उनकी हर बुरी चीज को अच्छाई में बदल देगा, उनकी हर तकलीफ को अल्लाह ताला आसानी में तब्दील। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, अभी आपने बहुत ही प्यारा बयान समाअत फरमाया। अगर इसी तरह का वीडियो आप देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल से जुड़ें और नीचे दिए गए सब्सक्राइब वाले बटन को दबाएं और हमारे चैनल से जुड़ें ताकि हमेशा आपको इसी तरह का वीडियो देखने के लिए मिले। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।